बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हदीबिया में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम और मुग़ीरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फ़ेल और आम सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम का तर्ज़ अमल। हदीबिया की मशहूर लड़ाई ज़ुल्क़ादा 6 हिजरी में हुई, जबकि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बड़ी जमात के साथ उम्रा के इरादा से तशरीफ़ ला रहे थे। कुफ़ार मक्का को जब इसकी ख़बर पहुंची तो उन्होंने आपस में मशवरा किया और यह तय किया कि मुसलमानों को मक्का आने से रोका जाए। इसके लिए बहुत बड़े पैमाने पर तैयारी की गई और मक्का के अलावा बाहर के लोगों को भी अपने साथ शिरकत की दावत दी और बड़े मजमे के साथ मुकाबले की तैयारी की। ज़ुल हलीफ़ा से हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक साहब को हालात की ख़बर लाने के लिए भेजा, जो मक्का से हालात की तहकीक करके असफ़ान पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले। उन्होंने अर्ज़ किया कि मक्का वालों ने मुकाबले की बहुत बड़ी पैमाने पर तैयारी कर रखी है और बाहर से भी बहुत से लोगों को अपनी मदद के लिए बुला रखा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से मशवरा फ़रमाया कि इस वक्त क्या करना चाहिए। एक सूरत ये है, जो लोग बाहर से मदद को गए हैं उनके घरों पर हमला किया जाए, जब वो ये ख़बर सुनेंगे तो मक्का से वापस आ जाएंगे। दूसरी सूरत ये कि सीधे चले चलें। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस वक्त आप बैतुल्लाह के इरादा से तशरीफ़ लाए हैं, लड़ाई का तो इरादा ही नहीं था, इसलिए आगे बढ़ते चलें। अगर वो हमें रोकेंगे तो हम मुकाबला करेंगे, वरना नहीं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कबूल फ़रमाया और आगे बढ़े। हदीबिया में पहुंचकर बदील बिन वर्का ख़ज़ाई एक जमात को साथ लेकर आए और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका ज़िक्र किया कि कुफ़ार आपको हरगिज़ मक्का में दाखिल ना होने देंगे, वो तो लड़ाई पर तुले हुए हैं। आपने इरशाद फरमाया कि हम लोग लड़ने के वास्ते नहीं आए, हमारा मकसद सिर्फ़ उम्रा करना है और कुरैश को रोज़मर्रा की लड़ाई ने बहुत नुकसान पहुँचा रखा है, बिल्कुल हलाक कर दिया है। अगर वो राज़ी हों तो मैं उनसे मसालियत करने को तैयार हूँ। मेरे और उनके दरमियान इस पर मुआहदा हो जाए कि मुझसे तर्ज़ ना करेंगे और मैं उनसे तर्ज़ ना करूँगा। मुझे औरों से निमटने दें, और अगर वो किसी चीज़ पर भी राज़ी नहीं होते तो उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है कि मैं उस वक्त तक लड़ूँगा जब तक कि इस्लाम गालिब हो जाए या मेरी गर्दन जुदा हो जाए। बदील ने अर्ज़ किया, अच्छा, मैं आपका पैगाम उन तक पहुँचा देता हूँ। वो लौटे और जाकर पैगाम पहुँचाया, मगर कुरैश राज़ी ना हुए। इस तरह तरीफ़ैन से आमदरफ़ का सिलसिला जारी रहा, जिनमें एक मरतबा उर्वत बिन मसूद कुफ़ार की जानिब से आए कि उस वक्त तक मुसलमान नहीं हुए थे, बाद में मुसलमान हुए थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे भी वही गुफ्तगू फरमाई जो बदील से की थी। उर्वत ने अर्ज़ किया, अय मोहम्मद, अगर तुम ये चाहते हो कि अरब का बिल्कुल ख़ात्मा कर दो तो ये मुमकिन नहीं। तुमने कभी नहीं सुना होगा कि तुमसे पहले कोई शख्स ऐसा गुज़रा है जिसने अरब को बिल्कुल फ़ना कर दिया हो। और अगर दूसरी सूरत हुई कि वो तुम पर गालिब हो गए तो याद रखो कि मैं तुम्हारे साथ अशराफ की जमात नहीं देखता। ये अतराफ़ के कम ज़र्फ़ लोग तुम्हारे साथ हैं, मुसीबत पड़ने पर सब भाग जाएंगे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पास खड़े हुए थे। ये जुमला सुनकर गुस्से में भर गए और इरशाद फरमाया, तू अपने माबूद लात की पेशाबगाह को चाट। क्या हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भाग जाएंगे और आपको अकेला छोड़ देंगे? उर्वत ने पूछा, ये कौन है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर हैं। उन्होंने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से मुखातिब होकर कहा, तुम्हारा एक कदीमी एहसान मुझ पर है जिसका मैं बदला नहीं दे सका। अगर ये ना होता तो इस गाली का जवाब ज़रूर देता। ये कहकर उर्वत फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात में मशगूल हो गया और अरब के आम दस्तूर के मुआफ़िक बात करते हुए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाढ़ी मुबारक की तरफ हाथ ले जाते कि खुशामद के मौके पर दाढ़ी में हाथ लगाया करते थे। सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम को ये बात कब गवारा हो सकती थी कि उर्वत के भतीजे हज़रत मुग़ीरा सर पर ख़ुद लोहे की टोपी ओढ़े हुए और हथियार लगाए हुए पास खड़े थे। उन्होंने तलवार का कब्ज़ा उर्वत के हाथ पर मारा कि हाथ परे को रखो। उर्वत ने पूछा, ये कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुग़ीरा है। उर्वत ने कहा, ओ गद्दार, तेरी गद्दारी को मैं अब तक भुगत रहा हूँ और तेरा ये बर्ताव
حضرت مغیرہ نے اسلام سے قبل چند کافروں کو قتل کر دیا تھا جن کی دید عروت نے ادا کی تھی، اس کی طرف یہ اشارہ تھا۔ غرض وہ طویل گفتگو حضور کے ساتھ کرتے رہے اور نظریں بچا کر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے حالات کا بھی اندازہ کرتے رہے۔ چنانچہ واپس جا کر کفار سے کہا، اے قریش، میں بڑے بڑے بادشاہوں کے یہاں گیا ہوں، قیس و کسریٰ اور نجاشی کے دربار کو بھی دیکھا ہے اور ان کے آداب بھی دیکھے ہیں۔ خدا کی قسم میں نے کسی بادشاہ کو نہیں دیکھا کہ اس کی جماعت اس کی ایسی تعظیم کرتی ہو جیسی محمد کی جماعت اس کی تعظیم کرتی ہے۔ اگر وہ تھوکتے ہیں تو جس کے ہاتھ پر پڑ جائے اور وہ اس کو بدن اور منہ پر مل لیتا ہے۔ جو بات محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ سے نکلتی ہے اس کے پورا کرنے کو سب کے سب ٹوٹ پڑتے ہیں۔ ان کے وضو کا پانی آپس میں لڑ لڑ کر تقسیم کرتے ہیں، زمین پر نہیں گرنے دیتے۔ اگر کسی کو قطرہ نہ ملے تو وہ دوسرے کے تر ہاتھ کو ہاتھ سے مل کر اپنے منہ پر مل لیتا ہے۔ ان کے سامنے بولتے ہی نہیں، بہت ہی نیچی آواز سے ان کے سامنے زور سے نہیں بولتے، ان کی طرف نگاہ اٹھا کر ادب کی وجہ سے نہیں دیکھتے۔ اگر ان کے سر یا داڑھی کا کوئی بال گرتا ہے تو ان کو تبرکاً اٹھا لیتے ہیں اور اس کی تعظیم و احترام کرتے ہیں۔ غرض میں نے کسی جماعت کو اپنے آقا کے ساتھ اتنی محبت کرتے نہیں دیکھا جتنی محمد کی جماعت ان کے ساتھ کرتی ہے۔ اسی دوران میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عثمان کو اپنی طرف سے قاصد بنا کر سرداران مکہ کے پاس بھیجا۔ حضرت عثمان کے باوجود مسلمان ہو جانے کے مکہ میں بہت عزت تھی اور ان کے متعلق زیادہ اندیشہ نہ تھا، اس لیے ان کو تجویز فرمایا تھا۔ وہ تشریف لے گئے تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو رشک ہوا کہ عثمان تو مزے سے کعبے کا طواف کر رہے ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے امید نہیں کہ وہ میرے بغیر طواف کریں۔ چنانچہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہم مکہ میں داخل ہوئے تو ابان بن سعید نے ان کو اپنی پناہ میں لے لیا اور ان سے کہا کہ جہاں دل چاہے چلو پھرو، تم کو کوئی نہیں روک سکتا۔ حضرت عثمان، ابو سفیان وغیرہ مکہ کے سرداروں سے ملتے رہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام پہنچاتے رہے۔ جب واپس ہونے لگے تو کفار نے خود درخواست کی کہ تم مکہ میں آئے ہو تو طواف کرتے جاؤ۔ انہوں نے جواب دیا کہ یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو روکے گئے ہوں اور میں طواف کر لوں۔ قریش کو اس جواب پر غصہ آیا کہ جس کی وجہ سے انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو روک لیا۔ مسلمانوں کو یہ خبر پہنچی کہ ان کو شہید کر دیا۔ اس پر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے آخر دم تک لڑنے پر بیعت لی۔ جب کفار کو یہ خبر پہنچی تو گھبرا گئے اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوراً چھوڑ دیا۔ اس قصے میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد، حضرت مغیرہ کا مارنا، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کا عام برتاؤ جس کو عروت نے بہت غور سے دیکھا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طواف سے انکار، ہر واقعہ ایسا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بے انتہا عشق و محبت کی خبر دیتا ہے۔ یہ بیت جس کا اس میں ذکر ہے بیت الشجرت کہلاتی ہے۔ قرآن پاک میں بھی اس کا ذکر ہے۔ آپ ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہو تو تم میرا اتباع کرو، اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگیں گے اور تمہارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ بڑے معاف کرنے والے ہیں، بڑے رحم فرمانے والے ہیں۔ اللہ میرے اور آپ کے دل میں بھی ایسی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ڈالے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔